बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बेटा हम पढ़ रहे थे मुरक्कब नाकिस की अक़साम ने 4 अक़साम पढ़ ली थी, अभी 4 ही बाकी हैं। अब हमारी है मुरक्कब इशारी। मुरक्कब इशारी वो मुरक्कब है इसमें किसी इसम के लिए दूर या नज़दीक का इशारा पाया जाए। जैसे ये मस्जिद, वो मदर इशारी मुरक्कब इशारी हैं। जैसे नाम से ज़ाहिर हो रहा है, इशारी मीन इशारा करना, किसी चीज़ को पॉइंट करना। अब देखें, जैसे इंग्लिश में आप इस्तेमाल करते हैं दिस और दैट, इस तरीके से उर्दू में इस्तेमाल किया जाता है ये और वो। ये नज़दीक के लिए और वो दूर के लिए। तो ये बन गया मुरक्कब इशारी। अब इसमें एक हमारा आ गया इसम, मस्जिद यहाँ पे इसम है और ये इशारी। ये मदरसा इसम है और वो क्या हो गया इशारी। तो ये मस्जिद मुरक्कब इशारी बन गया और वो मदरसा मजमुआ इशारी, मुरक्कब इशारी। अब है मुरक्कब जारी। जारी का मतलब है कि बात अभी मुकम्मल नहीं हुई, अभी आगे बात हमने करनी है, कंटिन्यू है। ऐसा मुरक्कब है जिसमें बात नामुकम्मल होने के साथ साथ अभी जारी। जैसे घर में, लाहौर से, छत पर मुरक्कबे जारी हैं। यानी ऐसा मुरक्कब, ऐसे अल्फाजों का मजमुआ जिसमें बात अभी भी ना हो, मुकम्मल भी ना हो और बात समझ में भी ना आए। अब घर में, अब हमें घर में क्या है, बात अभी नामुकम्मल है, घर में मेहमान है, घर में क्या है, कुछ भी हो सकता है घर में, आगे अब लिख सकते हैं इसके आगे। यानी बात नामुकम्मल भी है और बात हमें समझ में भी नहीं आ रही। लाहौर से, अब लाहौर से क्या है, आगे कुछ भी आ सकता है। लाहौर से मेहमान आए हैं, लाहौर से आम ले आओ, कुछ भी हो सकता है इसके आगे। छत पर, छत पर बात नामुकम्मल है कि छत पे क्या है, छत पे चोर बैठा है, कौवा बैठा है, छत पर जाओ, कुछ भी आगे हम लिख सकते हैं अपनी मर्जी से। यानी बात नामुकम्मल भी हो और बात हमें ना आए, समझ भी ना आए, तो उसको हम कहते हैं मुरक्कब जारी। फिर है मुरक्कब ताबे मौजू। 2 लफ्ज़ों का मजमुआ जिसमें एक बामायनी लफ्ज़ के साथ दूसरा बामायनी लफ्ज़ बात में ज़ोर पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। यानी 2 बामायनी लफ्ज़ों का मजमुआ, एक लफ्ज़ के साथ दूसरा ऐसा लफ्ज़ मिलाया जिससे बात में पैदा किया जाए, तो उसको हम कहते हैं मौजू, ताबे मौजू। जैसे देख भाल, देख अलग लफ्ज़ है, एक बामायनी लफ्ज़ है देख, इधर देखो। भाल अपना अलग लफ्ज़ है ख्याल करना, तो देखभाल अच्छे तरीके से ख्याल रखना। दाना पानी, दाना एक बामायनी लफ्ज़ है, पानी भी चीज़ का नाम है, दाना भी चीज़ का नाम है, तो दोनों मिलके क्या बन गया, दाना पानी। ये 2 बामायनी लफ्ज़ों के साथ मिलके जो मजमुआ बना उसे हम कहते हैं मुरक्कब ताबे मौजू। फिर है मुरक्कब ताबे मुहमिल। 2 का मजमुआ जिसमें एक बामायनी लफ्ज़ के साथ दूसरा बेमायनी लफ्ज़ बिला ज़रूरत इस्तेमाल किया जाए। यानी ताबे मौजू का उलट, ताबे मौजू में थे बामायनी थे, अब यहाँ एक लफ्ज़ बामायनी और दूसरा बेमायनी, बिला ज़रूरत हम इस्तेमाल कर लेते हैं अपनी डेली रूटीन में बात करते हुए। कहते हैं रोटी वोटी खा लो, बच्चे स्कूल से आए, अम्मी कहती है रोटी वोटी खा लो, काम शाम कर लो, झूठ मूठ, गलत शलत। अब रोटी का कोई मतलब नहीं है, मूठ का कोई मतलब नहीं है, शलत का कोई मतलब नहीं है। यानी एक बामायनी लफ्ज़ के साथ दूसरा बेमायनी लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाए, उसको हम कहते हैं मुरक्कब ताबे मुहमिल। ठीक है, अब ये हो गया आपके एग्ज़ाम। अब इसको हम थोड़ा सा दोहराई कर लेंगे ताकि थोड़ा दोहराई हो जाए, इसकी आपको समझ आ जाए। हम मुरक्कब नाकिस वो मुरक्कब है जिससे कहने वाले का मकसद बात सुनना हो और बात सुनने वाले की समझ में पूरी ना आए। तेज घोड़ा, नेक आदमी, रात और दिन, यानी 2 अल्फाज का मजमुआ जिससे बात हमें समझ में ना आए, बात नामुकम्मल हो, उसे हम कहते हैं मुरक्कब नाकिस। नाकिस का मतलब होता है बेकार, ना समझ आने वाला। अब इसकी कितनी अक़साम हैं, मुरक्कब नाकिस की 8 अक़साम हैं। मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब अतफ़ी, मुरक्कब अददी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब जारी, मुरक्कब ताबे मौजू, मुरक्कब ताबे मुहमिल।
پہلی ہے ہمارے پاس مرکب اضافی، دو اسما میں تعلق پیدا کرنا اضافت کہلاتا ہے، جیسے مدرسے بندہ، مدرسے کے لڑکے، محمود کی کتاب، ان تینوں مجموعوں میں بندے کا تعلق خدا سے، لڑکے کا تعلق مدرسے سے اور کتاب کا تعلق محمود سے پیدا کیا گیا ہے۔ ان دونوں اسم ہیں، یہاں پہ دیکھیں خدا بھی اسم، بندہ بھی، مدرسے بھی، لڑکے بھی، سب اسم ہیں۔ دو اسما کے درمیان، دو ناموں کے درمیان تعلق پیدا کیا جائے، اور تعلق کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں کا، کی اور کے۔ کا، کی اور کے کیا ہے؟ مرکب اضافت۔ کا، کی اور کے مرکب اضافت کی علامت ہے۔ پھر ہے مرکب توصیفی۔ اب جیسے نام سے ظاہر ہو رہا ہے، توصیف کا مطلب صفت، کسی چیز کی اچھائی یا برائی، خاصیت بیان کرنا یا خامی بیان کرنا، یعنی اسم کو مزید بیان کرنا، اسم کیسا ہے۔ ایسا مرکب جو صفت اور موصوف سے مل کر بنے مرکب توصیفی کہلاتا ہے، جیسے نیک لڑکا، شریف آدمی۔ اب اس میں نیک کیا ہے؟ صفت، لڑکا کیا ہے؟ موصوف۔ صفت اور موصوف سے مل کر جو لفظ بنتا ہے، جو مرکب بنتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں مرکب توصیفی۔ شریف صفت، آدمی موصوف، یعنی شریف کون ہے؟ آدمی ہے، شریف مرکب ہوا مرکب توصیفی۔ پھر ہے مرکب عطفی۔ حروف عطف آپ نے پڑھا ہوگا، دو ہی ہیں حروف عطف، دو ہی ہیں، واو، وہ اور۔ مرکب عطفی وہ مرکب ہے جو دو اسما کو آپس میں ملانے کا کام دیتا ہے۔ اب دیکھیں اضافی میں آپس میں تعلق پیدا کیا جاتا ہے، عطفی میں آپس میں ملایا جائے۔ دو اسماء کو ملانے کے لیے اردو اور فارسی میں واو استعمال کیا جاتا ہے۔ اردو زبان میں بہت سے الفاظ فارسی کے شامل ہیں، اس لیے ہم واو کو بھی مرکب حروف عطفی کہیں گے ہم، تو انہیں حروف عطف کہتے ہیں، جیسے قلم اور دوات۔ اب اور قلم اور دوات کو آپس میں ملا دیا کس نے؟ اور نے۔ سیب اور انگور، اب سیب اور انگور کو آپس میں کس نے ملایا؟ اور نے۔ صبح و شام دونوں اسم ہیں، صبح بھی اور شام بھی، آپس میں کس نے ملایا؟ واو نے۔ مرد و زن، مرد کو کہتے ہیں اور زن عورت کو، کس نے ملایا آپس میں؟ واو نے۔ مرکب عطفی ہیں، یعنی حروف عطف لگانے سے دو اسما ملائے جاتے ہیں تو بن جاتا ہے مرکب عطفی۔ پھر ہے مرکب عددی۔ مرکب عددی وہ مرکب ہے جو کسی اسم کی تعداد یا گنتی کو ظاہر کرے، جیسے نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ عدد کس چیز کی تعداد، جیسے 11 کتابیں، 20 آم، 40 چور وغیرہ۔ اب دیکھیں یہاں پہ ہر اسم کی تعداد بتائی جا رہی ہے۔ آم کتنے ہیں؟ 20 ہیں۔ کتابیں کتنی ہیں؟ 11۔ چور کتنے ہیں؟ 40۔ جو کسی اسم کی تعداد ظاہر کرے اسے ہم کہتے ہیں مرکب عددی۔ آپ کی کلاس میں کتنی آپ کی تعداد ہے؟ 32، تو 5 کی تعداد کتنی ہوئی؟ 32۔ تو یہ کیا ہوا؟ مرکب عددی، جس میں کسی اسم کی تعداد بتائی جائے۔ پھر ہے مرکب اشاری، وہ مرکب جس میں کسی اسم کے لیے دور یا نزدیک کا اشارہ پایا جائے، یعنی ہم نزدیک ہے چیز ہے، دور کے ہے، نزدیک کے لیے یہ اور دور کے لیے وہ۔ یہ مسجد، وہ مدرسہ مرکب اشاری ہیں۔ پھر ہے مرکب جاری، ایسا مرکب جس میں بات نامکمل ہونے کے ساتھ ساتھ ابھی جاری بھی ہو، جیسے گھر میں، لاہور سے، چھت پر۔ مرکب جاری یعنی بات ابھی ہم کر رہے ہیں نامکمل، ایک تو نامکمل بھی ہے اور ہمیں سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ اس کے آگے کیا ہے۔ اب ایسے مرکب کے آگے آپ کچھ بھی لگا کے سکتے ہیں، مکمل کر سکتے ہیں۔ پھر ہے مرکب تابع موضوع، جس میں مجموعہ جس میں ایک بامعنی لفظ کے ساتھ دوسرا بامعنی لفظ بعد میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جائے، مرکب تابع موضوع کہلاتا ہے، جیسے دیکھ بھال، دانا پانی وغیرہ۔ پھر ہے مرکب تابع محمل، دو لفظوں کا مجموعہ جس میں ایک دوسرا کے ساتھ دوسرا بے معنی لفظ بلا ضرورت استعمال کیا جائے، جیسے روٹی، ووٹی۔ اب روٹی تو ایک چیز کا نام ہے، لیکن ووٹی کوئی لفظ نہیں، بے معنی لفظ ہے۔ ویسے ہی ہم بات کرتے ہوئے کہتے ہیں روٹی ووٹی کھا لو۔ جھوٹ، موٹ، غلط، شلت،
تو سب کیا ہے یہ مرکب تابع محمل۔ اب آپ لوگوں کو مرکب ناقص کی اقسام سمجھ آ گئی ہوں گی۔ آپ نے اس کو دوبارہ اور ویڈیو غور سے سننا ہے، اور آپ کی جو رسبی اردو میں صفحہ نمبر 49 سے لے کر 51 تک جو صفحات ہیں، آپ نے ان صفحات کو مکمل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔